चल रही है तैयारी पूरे रात के प्रोग्राम की, मिलाद की तैयारी चल रही है, गद्दे वद्दे लग रहे हैं पूरे। बने रहिए मेरे साथ, दिखाता हूँ पूरी डिटेल के साथ। तो ये है गुड्डू खड़ा है, ये पड़ेगा मैथ तू कौन सी पड़ेगा? मैं आपको बताऊँगा क्या? ये बातें बताई नहीं जाती, नहीं लग जाती है। पड़ेगा नाथ अजी, नाथ पड़ेगा, नाथ पड़ेगा, नाथ पड़ेगा। या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, पत्ती पत्ती फूल फूल, या रसूल, या रसूल, पत्ती पत्ती फूल फूल, या रसूल, या रसूल। तो ये है कुछ पियान भाई, यही ब्लॉग बनाते हैं यूट्यूब पे। अरे बड़े भाई गाइस, फॉलो करना, सब्सक्राइब करना, भाई को हमारे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करो। और तुम क्या बोलना चाहते हो? और जिंदगी है सीता जी कहते हैं सब मिलकर बोलो। बोलो चैनल के क्या बोलना चाहेंगे? मैं ये बोलना चाहता हूँ कि यहाँ बहुत मजा आ रहा है, जो भी कुछ है ये मतलब मिलाद शरीफ होगी यहाँ पे जी, सब भाई लोगों को आना है। हाँ के दिन अमर बहार छाए, मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए। अब जब मेरे सरकार आए तो मुलायदा फरमाए, दूर हुआ दुनिया से अंधेरा, दूर हुआ दुनिया से अंधेरा, आए आधा हुआ सवेरा, आए आधा हुआ सवेरा, आए आधा हुआ सवेरा, दूर हुआ दुनिया से अंधेरा, आए आधा हुआ सवेरा। अब्दुल्ला के घर आंगन, अब्दुल्ला के घर आंगन, खुशियों के बादल छाए, और हमारा तो अहले सुन्नत वल जमात का ये मानना है कि दुनिया बनाने से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को बनाया, कायनात बनाने से पहले अपने महबूब को बनाया, और सबसे पहले जो इंसान को बनाया वो अपने सबके बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला मिट्टी और पानी को मिला के मुझे तैयार कर रहा था, उस वक्त मैं देख रहा था कि आसमान के चारों कोनों पे अल्लाह लिखा हुआ था तो मोहम्मद भी था। और जिस वक्त मैं यहाँ तक कि उन्होंने बताया है कि जब मैं फरिश्तों की आंखों में देखता था तो अल्लाह तो होता था लिखा हुआ, साथ में मोहम्मद लिखा था, और मोहम्मद के वसीले से उन्हें माफ़ी भी मिली। उन्होंने ये चीज़ें अपने औलाद को बताई, और उसी चीज़ पर अहले सुन्नत वल जमात का है। उनका तो कोई, और बाकी देवबंदियों का तो कोई ईमान है ही नहीं, जिस पे टाइम नहीं है, इनका तो मामले मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, बोलो मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए। गुलशन में कलियां सूखी थी, गुलशन में कलियां सूखी थी, मरचे की कलियां सूनी थी, मरचे की कलियां सूखी थी, गुलशन में कलियां सूनी थी, मरचे की गलियां सूनी थी, मक्के की गलियां। उनके कदम से चारों जानिब, उनके कदम से चारों जानिब हो गए नूर के साए। मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए। मुश्किल तेरी टल जाएगी, मुश्किल तेरी टल जाएगी, मुश्किल तेरी टल जाएगी, सूखी तेरी टल जाएगी, सूखी
हलीमा तेरे हैं, दाए हलीमा तेरे हैं, सोए भाग लगाए आए मेरे सरकार आए। आमना वहाँ से चली मक्के की तरफ, तो उनकी ऊँटनी जो थी बड़ी बेजान थी, बड़ी कमज़ोर थी, और जब वो काफिला वहाँ से चला मक्के के लिए तो उनकी ऊँटनी सबसे पीछे आए और बहुत आराम से बोले जाके जो उनके काफिले वाले थे उनको सब बड़े बड़े अरबपति घरों के, करोड़पति घरों के बच्चे मिल गए। और ये जो अपने नबी दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं, जब वो वहाँ आए उन्होंने देखा कि एक बच्चा है और यतीम है और कोई मतलब ऐसे मालझर भी नहीं मिलेगा, तो वापस आई अपने शोहर से बोली कि ऐसे ऐसे मामला है, हमें कोई इनाम इकराम तो मिलेगा नहीं। तो उनके शोहर कहते हैं कि कोई बात नहीं है, अब तुम वही बच्चा ले लो, खाली लौटने से बेहतर ही है। तो जब उन्होंने वहाँ जाकर बोला और वो जो लेके जब वो चली और जब उनकी गोद में वो आए, जब उन्होंने उनका चेहरा देखा अपने नबी का, तो नूर से बिल्कुल भरा हुआ, और उनकी ऊँटनी के थनों में भी दूध नहीं था। जब आप सवार हुई ऊँटनी पे तो ऊँटनी में भी दूध आ गया, और वो इतनी तेज रफ्तार से चल रही थी ऊँटनी कि सब काफिले वालों को पीछे छोड़ दिया, और सब ये कहने लगे कि तुमने क्या अपनी ऊँटनी मक्के में बदल ली। ये हमारे नबी का मौजज़ा है कि बचपन में भी अपनी नबूवत के जौहर दिखा रहे हैं। मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, शायर कह रहा है, सूखी थी गुलशन में कलियां, सूखी थी गुलशन में कलियां, सुनी थी मक्के की गलियां, सुनी थी मक्के की गलियां, सुनी थी मक्के की गलियां, उनके कदम से चारों जानिब हो गए नूर के साए। मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आए, मेरे सरकार आ रहे हैं, उठो बेसहारो सरकार आ रहे हैं, जाओ चांद तारों सरकार आ रहे हैं, महफिल में मौजूद है आका, महफिल में मौजूद है आका, महफिल में मौजूद है आका, ऐसा लगता है महफिल में मौजूद है आका, ऐसा रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या मदनी की आमद, मदनी की आमद, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह हम बड़े माल दौलत तो सब एक तरफ है, लेकिन इससे बड़ा तोहफा हमारे लिए कोई हो नहीं सकता। और दूसरी खुशी की बात यह है कि 1500 साल सलाद हम जश्न ईद मिलादुन नबी मना 1500 साल, क्योंकि अब ये पता नहीं 1500 साल हमें नसीब हो या नहीं हो, क्योंकि 1400 साल की हिजरी चल रही थी, 1447 हिजरी, अब ये 1500 साल जश्न ईद मिलादुन नबी हम मना रहे हैं। तो हम बड़े खुशनसीब हैं कि हम ये सदी बड़ी मुश्किल से मिलती है, तो इसमें बड़ी खुशी का मौका है, और ये रात बड़ी मांगने वाली रात है। मैं 10 मिनट का जिक्र करूँ, नहमदुहु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहा है कि मैंने अपने महबूब को तमाम जहान का रहमत व बरकत वाला महबूब बना के भेजा, इसमें कोई शक नहीं। मैं इतना बड़ा कोई मुकर्रिर तो नहीं हूँ, लेकिन जो चंद बातें मैंने सीखी हैं मदरसे में, अपने घरों से, वही तुम्हारे सामने अपनी बात पेश करूँगा अपनी नबी की शान में। क्योंकि आजकल का जो माहौल चल रहा है, हम लोग जो इसमें नहीं कि हम सुन्नत से भटक गए हैं, हम लोग जो है ना आजकल माल के पीछे ज़्यादा भाग रहे हैं, तवज्जो दे रहे हैं। माल जो है वो आज है कल नहीं होगा, आज था कल नहीं होगा, कल होगा आज नहीं। माल जो है ये तो हमारे पास आना जाना लगा रहेगा, ये गोल चक्कर की तरह घूम रहा है, आज मेरे पास, आज इसके पास, उसके पास। यही चीज़ हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई। आपने गरीबी को पसंद किया, आपने गरीबी को पसंद किया। और दूसरी बात ये थी कि आपके वालिद मोहतरम का साया सर से उठ गया था, आज जब दुनिया में तशरीफ़ हुआ, तो आपने
اپنی آپ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں گے کتاب میں حدیث میں تو بہت دکھ اور تکلیف کے ساتھ زندگی کو بتایا ہے اور دنیا کو سبق دیا ہے۔ وہ چاہتے تو ان کے لیے کیا نہیں تھا، ٹھوکر مارتے تو سونا چاندی ہیرے جواہرات۔ اور ایک صحابہ نے یہ بات بول بھی دی تھی کہ آپ تو اللہ کے نبی ہو، اگر تم چاہو تو سونے ہیرے جواہرات مانگ سکتے ہو اللہ سے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا انگلی اٹھا کے ایک پہاڑ کی طرف کہ میں چاہوں تو اسے ابھی سونا بنا دوں۔ صرف یہ بات بولی تھی انہوں نے کہ میں سونا بنا دوں، اور فرشتے اس بات پہ گواہ ہوئے کہ ہم اسے سونا کر دیں۔ لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، میں ایسا نہیں چاہتا کہ کوئی ایسا جلوہ دکھاؤں اپنی نبوت کا۔ تو آپ نے یہ بات بولی تھی کہ میں اس پہاڑ کو سونا بنا دوں، اور وہ پہاڑ کے اندر جب وہاں عربیوں نے کھدان کرا تو اس کے اندر آج بھی سونا نکل رہا ہے۔ یہ اپنے نبی کی شان ہے، اس پہاڑی میں سے آج بھی سونا نکل رہا ہے، اور اسی کی غنیمت سعودی عرب آج سب سے بڑا مالدار ہوا بیٹھا ہے۔ یہ بھی ہمارے نبی کی شان، سبحان اللہ بولو۔ ہمارے نبی کی شان ہے کہ وہ اتنا بڑا مالدار ہوا بیٹھا، کس وجہ سے ہے کہ ہمارے نبی نے یہ ارشاد فرمایا انگلی کر کے کہ میں چاہوں تو اس پہاڑ کو سونا بنا دوں، اس میں سے سونا نکلا ہے۔ تو کہہ رہے ہیں مقصد دوستو یہی ہے کہ اپنے نبی نے جو ہے غریبی کو پسند کیا ہے، تو ہم ہرگز کسی کی ہوڑ نہ کریں کہ اس بندے نے 13 لاکھ کی تھال لے لی تو میں تھال ہی دوں گا۔ اپنے آپ کو جد و جہد میں نہ جھونکو، اور سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ ہمارے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز، ہمیں نماز بھی قائم کرنی ہے۔ ہم لوگ دیکھو سب کام کرنے والے لوگ ہیں، وہ بات ٹھیک ہے، ہمیں کام بھی کرنا ہے، اپنی ضروریات بھی پوری کرنی ہے، تو اگر جیسے وقت ملے تو اپنے نماز بھی ادا کرنی ہے۔ میں اپنی بات بتاتا ہوں، میں نماز یہ سمجھو کہ جو پچھلے رمضان نکل گئے تو میں نے تراویح جھٹکے والی پڑھی تھی، مطلب پڑھ لی نہیں پڑھی، نماز اگر مل گئی۔ فجر کی تو نماز میں نے پڑھی نہیں تھی، کیونکہ میں جھوٹ بیکار بولوں، فجر کی نماز میں نے کوئی پڑھی نہیں تھی رمضان کے اندر، صرف روزہ رکھا، سحر رہی اور کھایا اور سو گئے۔ اس کے بعد زندگی میں ایک ایسا طوفان آیا، اور جب بات سمجھ میں آئی، جب درس قرآن امام صاحب سے سنا، نماز میرے دوستوں بہت ضروری ہے۔ آج یہ عالم ہے میں اپنی نماز نہیں چھوڑتا ہوں، اور ماشاء اللہ 5 مہینے مجھے کنٹینیو فجر کی نماز پڑھتا ہوں، عشاء کی نماز بھی پڑھتا ہوں، جس وقت کی مجھے نماز مل جاتی ہے پڑھ لیتا ہوں، ہاں، اور پڑھنی بھی چاہیے۔ جس وقت کی آپ لوگوں کو نماز مل جائے تو پڑھ لو، ایک جانماز لا کے رکھ لو۔ اگر دیکھو کہ آپ آج ہمارے پاس 2 ہی کوٹ ہیں تو مسجد میں مت جاؤ، یہاں مصلی بچھاؤ، بج بناؤ، یہاں پڑھ لو، یہاں بھی اللہ تمہاری قبول کرے گا، کیونکہ تم اپنے وطن چھوڑ کے یہاں کمانے کے لیے آئے، تو یہ تمہارا کام بھی اللہ عبادت میں لکھ رہا ہے۔ لیکن عبادت میں کب لکھے گا؟ عبادت میں جب لکھے گا جب ہم نماز ہی پڑھیں گے، اس کے ساتھ ساتھ جس ٹائم کی بھی ملے پڑھ لو نماز۔ ہمیں یہاں کام کرنا ہے، ہم پردیش میں کام کرنے کے لیے آئے ہیں، ہمیں کسی بری چیز غلط چیز کے پیچھے نہیں جانا، ہمیں سگریٹ یہ سب آج کل جو بیئر یہ چل رہی ہے، یہ ان کی چیز بالکل نہیں بھاگنا ہے، اپنے انجوائے کرو، کھاؤ پیو، وہ سب بڑھیا ہے، لیکن ہمیں جو ہے اللہ اور اللہ کے رسول کو بھی راضی کرنا ہے۔ اور جتنا تم یہ کام کر رہے ہو رات کے 2-2 4-4 بجے تک، یہ بھی سب تمہارا عبادت میں لکھا جا رہا ہے، لیکن میرے دوستوں نماز بھی پڑھو۔ اور اپنے نبی نے غریبی کو اس لیے پسند فرمایا کہ آنے والا وقت ایسا ہوگا کہ میری امت، اگر اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام امیری کو اپنا لیتے تو آج امت ایک دوسرے کا قتل کر رہی، یار ہمارے نبی تو اتنے مالدار تھے، ان کے پاس تو اتنے اونٹ تھے، اتنے ہیرے تھے، اتنے جواہرات تھے، ان کے گھر میں تو سونا چاندی بھرا رہتا تھا، وہ تو اتنے مالدار تھے۔ آج میں بھی تو پتہ ہے کیا ہوتا، آج ہماری امت اس کا الٹا ریئیکشن کرتی، سٹے میں کودتی، جوئے میں ڈوبتی۔ اب ان چیزوں کو منع کرا ہے تو ہماری اپنے نبی کی امت ان چیزوں میں ہے، سود کے پیسے میں، سٹے میں، جنا خوری میں، عیاشیوں میں، شراب میں، منع کرنے کے باوجود سختی سے، تب جا کے امت میں کہ رحمت دو جہانوں کی، کہ رحمت دو جہانوں کی ہے، عبداللہ کے گھر آئے، کہ رحمت دو جہانوں کی ہے، عبداللہ کے گھر آئے، محمد مصطفیٰ آئے، بہار اندر بہار آئی، زمین کو چومنے جنت سے خوشبو بار بار آئی۔ علیمہ سعدیہ جب کی آمد، دار کی آمد، دار کی آمد، دار کی آمد، بڑے کی آمد، کے کی آمد، بنی کی آمد، دار کی ولادت، دار کی ولادت، دار کی ولادت، حیدری، تکبیر، رسالت۔ کہ مسلمان، سنی مسلمان، عقیدہ اہل سنت
अगर उसका ऑर्डर हो भी गया है कभी इसे जहन्नम में डाल दो, तो अपने नबी क्या फरमा रहे हैं कि मैं उस दिन अपनी अस्तीनें ऊपर कर लूंगा, क्या बात है, कमर कस लूंगा, उसे जाने नहीं दूंगा। तो अब बताओ कितनी हमारे लिए मोहब्बत है उनके दिल में, तो उसी तरीके से मोहब्बत उनके लिए हमारे दिलों में होनी चाहिए। तड़प के सुनो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पुकारो मोमिनो पुकारो इस करीने से, हुजूर खुद ही चले आएंगे मदीने। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। कि फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, खुश रवारिश पे उड़ता है फरेरा तेरा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या हबीब अल्लाह। तेरे टुकड़ों पे पले रसूल अल्लाह, तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल, झिड़कियां खाए कहा छोड़ के सदका तेरा। रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका गुलशन महका महका लगता है, याद नबी का गुलशन महका महका लगता, याद नबी का गुलशन महका महका लगता है, याद नबी का गुलशन महका महका लगता है। महफिल में मौजूद है आका ऐसा लगता है, मौजूद है आका ऐसा लगता है। दुनिया में सबसे प्यारी जो चीज़ है वो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है। तो शायद में ज़हन मुलाज़ा फरमा, नाम मोहम्मद कितना मीठा मीठा लगता है, नाम मोहम्मद कितना मीठा मीठा लगता है। प्यारे नबी का जिक्र भी हमको प्यारा लगता है, प्यारे नबी का जिक्र भी हमको प्यारा लगता है। लब पर नग़्मे सल्ले अला के, हाथों में कशकोल, लब पर नग़्मे सल्ले अला के, हाथों में कशकोल। पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा है, ज़मीनो आसमां में कोई बेमिसाल ना मिले। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। नबी जी का हो जो हो जिक्र ऐसा, नबी जी का हो अब जो हो
ذکر عیسیٰ نبی جی کا ہو سب کی اکھیاں میں چہرہ نبی جی کا ہو سب کی اکھیاں میں چہرہ نبی جی کا ہو